में मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन वजीर आजम का जेम्स स्मिथ क्री नेशन इमदादी मंसूबे का ऐलान। 42 मिलियन डॉलर से ज़ायद रकम कम्युनिटी की फलाह के कामों में खर्च की जाएगी। 4 सितंबर को चाकू के हमलों से कम्युनिटी के 11 अफराद हलाक और 18 जख्मी हुए थे। कैनेडियन वीज़ा के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी। कैनेडियन हुकूमत का वीज़ा सेंटर दोबारा पाकिस्तान मुंतकिल करने का फैसला। पाकिस्तानी निजात कैनेडियन एमपी का कहना है कि ये ऐलान हमारी नई इंडो पैसिफिक हिकमत अमली का हिस्सा है। कैनेडा के शहर टोरंटो के पियर्सन हवाई अड्डे पर मुसाफिर रुल गए। मुसाफिरों को सामान के हुसूल के लिए तकदौ का सामना। इंतजामिया की जानिब से मुकम्मल खामोशी। चीन में कोरोना पाबंदियों के खिलाफ एहतजाज रोकने के लिए फोर्सेस तैनात। कोरोना पाबंदियों के खिलाफ मुसलसल एहतजाज के बाइस स्टॉक मार्केट में मंदी। मुल्क में 5 दिन रिकॉर्ड के बाद कोरोना केसेस में कमी आने लगी। रूस और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात मुलतवी। दोनों ममालिक के हुकाम ने तस्दीक कर दी। नेटो चीफ का कहना है कि रूस यूक्रेन के खिलाफ मौसमी सरमा को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कनाडा में चाकूजनी की वारदात से मुतासिर होने वाली कम्युनिटी के लिए कैनेडियन वजीर आजम की जानिब से इमदाद का ऐलान किया गया है। तफसीला जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में चाकूजनी की वारदात से मुतासिर होने वाली कम्युनिटी के लिए कैनेडियन वजीर आजम की जानिब से इमदाद का ऐलान किया गया है। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने एक दौरे के दौरान जेम्स स्मिथ क्री नेशन के लिए अगले 6 सालों में 42.5 मिलियन डॉलर की इमदाद का ऐलान किया। सैस्कीचुआन में फर्स्ट नेशन तकरीबन 3 माह कबल छुरा घोंपने वाले मोहलिक हंगामे से लरज उठा था। 4 सितंबर को चाकू के हमलों में कम्युनिटी के 11 अफराद हलाक और 18 जख्मी हुए थे। हमलों का मुश्तबा 32 साल माइलस सैंडरसन बाद में पुलिस की हिरासत में मर गया, जिससे हलाकतों की तादाद 12 हो गई। ट्रूडो ने फंडिंग के ऐलान से पहले जेम्स स्मिथ क्रीनेशन में कुछ मुतासरीन के रहनुमाओं और ख़ानदान के अफराद से मुलाकात की। ट्रूडो ने जेम्स स्मिथ पर मुकामी स्कूल में सामीन को बताया, मैं जानता हूँ कि आप अभी तक झिंझोड़ रहे हैं और क्या हुआ इस पर कार्रवाई कर रहे हैं। नई फंडिंग में कम्युनिटी में एक नया फलाह बहबूद का मरकज बनाने और मौजूदा साकुमाता लॉज को दोबारा तैयार करने के लिए 42.5 मिलियन डॉलर शामिल हैं। इसका मकसद जेम्स स्मिथ क्रीनेशन को ऐसे प्रोग्राम तैयार करने और डिज़ाइन करने के काबिल बनाना भी है जो उनके अराकीन की ज़रूरियात को बेहतरीन तरीके से पूरा करते हैं, जिसमें जहनी सेहत, सदमे और ख़वातीन की खिदमत तक रसाई में इजाफा भी शामिल है। मुनासिब देखभाल और मुआवनत बहरानों को रोकने में मदद कर सकती है। ट्रूडो ने कहा, यही वजह है कि सकाफती बुनियादों पर जहनी सेहत और लत की देखभाल तक रसाई बहुत अहम है। कनाडा की हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों की सहूलत के लिए पाकिस्तान में वीज़ा सेंटर दोबारा खोलने का फैसला किया है। तफसीला जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों की सहूलत के लिए पाकिस्तान में वीज़ा सेंटर दोबारा खोलने का फैसला किया है। पाकिस्तानी नजात कैनेडियन रुकन पार्लियामेंट इकरा खालिद का कहना है कि कनाडा ने ऐलान किया कि हम इस्लामाबाद में पाकिस्तानी वीज़ा प्रोसेसिंग की सलाहियत में सरमायाकारी करेंगे। ये कनाडा और पाकिस्तान में स्टेक होल्डर्स, रिहायशियों, हुकाम की सालों की वकालत से हुआ है, जिसमें वजीर खारजा मिलानी जूली का भी अहम किरदार है। ये ऐलान हमारी नई इंडो पैसिफिक हिकमत अमली का हिस्सा है और हमारे लिए बाइस मुसरत है। पाकिस्तान ने सिफारती महाज पर एक और कामयाबी हासिल कर ली। कनाडा ने पाकिस्तान के लिए वीज़ा ऑफिस अबू जहबी से इस्लामाबाद
منتقل کرنے کا اعلان کر دیا۔ کینیڈین حکومت نے پاکستان میں موجود اپنا ویزا سینٹر سیکیورٹی کے خطرات کے پیش نظر 10 سال قبل ابو ظہبی منتقل کر دیا تھا۔ ذرائع نے بتایا کہ کینیڈا کی حکومت نے ویزا آفس اسلام آباد منتقل کرنے کے لیے خطی رقم مختص کر دی ہے۔ مقامی ذرائع ابلاغ کے مطابق کینیڈین حکومت نے پاکستان کی مختلف درخواستوں کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ ایک بار پھر سے پاکستان میں دفتر قائم کیا جائے گا۔ پاکستانی نژاد کینیڈین رکن پارلیمنٹ اقرا خالد کا کہنا ہے کہ کینیڈا نے اعلان کیا ہے کہ ہم اسلام آباد میں پاکستانی ویزا پروسیسنگ کی صلاحیت میں سرمایہ کاری کریں گے۔ یہ کینیڈا اور پاکستان میں اسٹیک ہولڈرز، رہائشیوں، حکام کی سالوں کی وکالت سے ہوا ہے، جس میں وزیر خارجہ میلانی جولی کا بھی اہم کردار ہے۔ یہ اعلان ہماری نئی انڈو پیسیفک حکمت عملی کا حصہ ہے اور ہمارے لیے باعث مسرت ہے۔ ٹورنٹو پیئرسنگ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کچھ مسافروں نے اپنا سامان وصول کرنے کے لیے 2 گھنٹے طویل انتظار کرنے کی شکایت کر رہے ہیں۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو کے پیئرسن ہوائی اڈے پر مسافر رل گئے۔ سردیوں کے مصروف سفر کا سیزن ابھی شروع ہونا ہے، لیکن اس سے پہلے ہی ٹورنٹو پیئرسن انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کچھ مسافروں نے اپنا سامان وصول کرنے کے لیے 2 گھنٹے انتظار کرنے کی اطلاع دینے کے بعد تاخیر کی شکایت کر رہے ہیں۔ تاخیر یا منسوخ شدہ پروازوں یا گمشدہ سامان سے متعلق کینیڈین ٹرانسپورٹیشن ایجنسی کو شکایات کا بیک لاگ 30,000 سے زائد ہو گیا ہے، جو اس موسم گرما میں 18,000 سے زیادہ ہے، لیکن یہ تعداد عروج پر ہو سکتی ہے۔ مسافروں کا کہنا ہے کہ سینکڑوں مسافروں نے ایئر لائن کی طرف سے وضاحت کے بغیر انتظار کیا۔ سوشل میڈیا پر آنے والی ہوائی اڈے کی تصاویر میں 22 نومبر کو پیئرسن کے بیگیج ہال کے اندر جمع ہونے والے بڑے ہجوم کو دکھایا گیا ہے۔ بہت سے لوگ سوچ رہے تھے کہ ان کے بیگ کہاں گئے۔ مسافروں کا کہنا ہے کہ کسی نے یہ نہیں بتایا کہ اتنی تاخیر کیوں ہوئی، ایسا ہی تھا، یہ سامان کہاں ہے، اتنی دیر کیوں لگ رہی ہے۔ ایئر کینیڈا کا کہنا ہے کہ وہ مزید عملے کی خدمات حاصل کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ ایک ترجمان کا کہنا ہے کہ صرف 3,000 سے زیادہ فعال ملازمین ہیں، جو پچھلے سال کے مقابلے میں 35% زیادہ ہیں۔ سال کے اختتام کے تخمینوں میں زمینی سطح پر ایئر کینیڈا کے 3,600 ملازمین ہیں، جو کہ وبائی امراض سے پہلے کے عملے کی سطح کے 94% کے برابر ہیں۔ گریٹر ٹورنٹو ایئرپورٹس اتھارٹی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ وہ گرمیوں کے مقابلے میں اب بہتر عملے کی سطح دیکھ رہے ہیں۔ سیکیورٹی، چیک ان میں تاخیر اور کینیڈا کے ہوائی اڈوں پر دیگر مسائل پچھلے ہفتے اٹھائے گئے خدشات میں شامل تھے، لیکن اس شعبے نے خبردار کیا ہے کہ مزید کام کرنا باقی ہے۔ کینیڈا کے وزیر ٹرانسپورٹ عمر الغابرہ نے کہا کہ فروری اور جون کے درمیان مسافروں کی تعداد میں 280% اضافہ ہوا۔ مسافروں کی زیادہ تعداد اور عملے کی ناکافی سطح نے موسم گرما میں گمشدہ سامان اور پروازوں میں خلل ڈالنے میں اہم کردار ادا کیا، جس دوران ٹورنٹو کے پیئرسن انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے پروازوں میں تاخیر کے حوالے سے دنیا کا بدترین ریکارڈ قائم کیا۔ چین میں کرونا پابندیوں کے خلاف عوامی احتجاج کو روکنے کے لیے اقدامات کے طور پر بیجنگ اور شنگھائی کی سڑکوں پر سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چین میں کرونا پابندیوں کے خلاف عوامی احتجاج کو روکنے کے لیے اقدامات کے طور پر بیجنگ اور شنگھائی کی سڑکوں پر سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں کو تعینات کر دیا گیا۔ چین میں کرونا پابندیوں کے خلاف احتجاج کئی شہروں تک پھیل گیا۔ چین کے مختلف شہروں میں کرونا پابندیوں کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ بعض شہروں میں پابندیاں نرم کر دی گئی ہیں، جبکہ احتجاج کے پیش نظر چینی اسٹاک مارکیٹ میں بھی مندی کے بادل چھائے رہے۔ چین میں کرونا پابندیوں کے خلاف شہریوں کے مسلسل احتجاج کے دوران کئی شہروں میں لوگوں کی بڑی تعداد گھروں سے باہر نکل آئی۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق مختلف گروہوں کی جانب سے بیجنگ اور شنگھائی میں آج بھی مظاہروں کی کال دی گئی ہے۔ دوسری جانب ملک میں 5 دن ریکارڈ کے بعد کرونا کیسز میں کمی آنے لگی ہے۔ چین میں گزشتہ روز 38,645 کرونا کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ مسلسل احتجاج اور پابندیوں کے پیش نظر چینی اسٹاک مارکیٹ پر مندی کے بادل چھائے ہوئے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ چین میں کرونا کیسز بڑھ رہے ہیں، جبکہ مظاہروں کے بعد چینی حکومت سرمایہ کاروں کے خدشات کو دور کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں مندی کے ساتھ ڈالر کے مقابلے میں یوان کی قیمت میں بھی کمی دیکھی جا رہی ہے۔ روس اور امریکہ کے درمیان جوہری اسلحہ کے حوالے سے رواں ہفتے مصر میں ہونے والے مذاکرات ملتوی کر دیے گئے ہیں، جبکہ نیٹو کے سیکرٹری جنرل کا کہنا ہے کہ روس یوکرین جنگ یورپی شہریوں کے لیے مہلک ثابت ہو رہی ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس اور امریکہ کے درمیان جوہری اسلحے کے حوالے سے رواں ہفتے مصر میں ہونے والے مذاکرات ملتوی کر دیے گئے ہیں، جبکہ نیٹو کے سیکرٹری جنرل کا کہنا ہے کہ روس یوکرین جنگ یورپی شہریوں کے لیے مہلک ثابت ہو رہی ہے۔ دونوں ممالک کے حکام 29 نومبر سے 6 دسمبر تک
मिस्र के दारुलहकूमत काहिरा में मुलाकात करने वाले थे ताकि जौहरी हथियारों में कमी के न्यू स्टार्ट माहदे के तहत मुआयने दोबारा शुरू करने पर तबादला ख्याल किया जा सके। रूस के नायब वजीर खारजा सरगई रियाबोकॉफ ने कहा कि इस वक्त अमरीका और रूस के दरमियान सर्द जंग के बाद से दो तरफा ताल्लुकात अपनी कम तरीन सतह पर हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक रूस की वजारत खारजा और अमरीकी सिफारत खाने ने अलग अलग बयान में उन मुजाकरात के मुलतवी होने की इत्तला दी है। अमरीकी वजारत ने कहा कि काहिरा में अमरीका रूस नेटो स्टार्ट माहदे के तहत दो तरफा मशावरती कमीशन का पहले से तयशुदा इजलास मुलतवी कर दिया गया है। दूसरी जानिब नेटो के सेक्रेटरी जनरल येंस स्टोल्टनबर्ग का कहना है कि रूस और यूक्रेन की जंग से इस यूरोपीय शहरियों को मुश्किलात का सामना है। उन्होंने दावा किया है कि रूस यूक्रेन के खिलाफ मौसम सरमा को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा। नेटो सेक्रेटरी जनरल का कहना था कि खुराक और तवानाई के बढ़ते हुए अखराजात का मतलब यूरोपीय खानदानों के लिए मुश्किल वक्त है। उन्होंने मजीद कहा कि अगर हम यूक्रेन को हथियार दें तो मगरब मुजाकरात की मेज़ पर इस मुल्क की पोजीशन मजबूत कर सकता है। वाजह रहे कि गुज़िश्ता दिनों रूस ने वाजह तौर पर कहा था कि अगर अमरीका और नेटो कार्रवाई से पीछे ना हटे तो सख्त इकदाम उठाएंगे। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी।